अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, चंद हस्बे हाल बातें लेकर हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में हमेशा की तरह मेरा साथ दे रही हैं नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। यार जुनैद, ये पिछले दिनों को 2 दिन पहले वो खबर चल रही थी कि लॉर्ड नजीर साहब की इंग्लैंड में लेबर पार्टी की रुकनीयत बहाल कर दी गई है और तमाम इल्ज़ामात से उनको बरी कर दिया गया। हाँ, उनका मौक़िफ़ सुनने के बाद उनको क्लियर किया गया कि यू आर राइट। यार उधर अंग्रेज होंगे, उन्होंने इंग्लिश में ही कहा होगा। यार मैं तो बड़ा खुश हुआ हूँ चूँकि लॉर्ड नज़ीर साहब जो हैं ताहयात उनको लॉर्ड मेयरशिप दी गई है। जो ये मैं अपना सोच रहा था कि यार देखो इनकी भी रुकनीयत उधर कैंसिल कर दिया छोटी सी बात पे, जो हमें उनके गले में मर दी गई थी खबर है। उन्होंने क्लियर भी किया कि मैंने इन लफाइयों में ये नहीं कहा था कि मैं सर की कीमत लगा रहा हूँ वज़ीर आज़म इंग्लैंड। लॉर्ड नज़ीर साहब की जिस तरह की शख्सियत है, अगर उन्होंने ऐसी बात वाक़तन कही होती तो वो स्टैंड भी ले जाते। हाँ, वैसे भी यार वो समझदार सियासतदान है, पुराने वो सियासतदान है। उनको पता है कि क्या लफ्ज बोलने हैं या क्या किस तरह लफ्जों का चुनाव करना है। बहरहाल मैं ये सुन के बड़ा खुश हुआ हूँ कि शुक्र है उनकी रुकनीयत बहाल हुई है और वो उधर फिर से माशाल्लाह अब काम करेंगे। चूंकि लॉर्ड नजीर साहब मैं समझता हूँ कि उन चंद लोगों में से हैं जो उधर इंग्लैंड में पाकिस्तान के बारे में भी बोलते हैं और पाकिस्तान के हकूक और इनके जो खूबसूरत पहलू हैं पाकिस्तान के, उनके ऊपर बात करते हैं। और ऐसे आदमी जो है अपने जो माशरे की, अपने जो मशरकी माशरे की बुराइयों की दुकान नहीं सजाते वहां पे। हाँ, जो तनकीद करनी हो जायज वो भी करते हैं, दोनों तरफ बात करते हैं और बड़े खूबसूरत अंदाज में रिप्रेजेंट करते हैं पाकिस्तान। सही लगी बोला, बिल्कुल सही, रिप्रेजेंट करते हैं पाकिस्तान को। ये बड़ी एक खूबसूरत बात है। अच्छा, पहली बात तो ये कि वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट नहीं करते, वो बरतानिया ही को बरतानिया में रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन चूंकि उनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, पाकिस्तान से जिन लोगों का ताल्लुक है वो बिलअमूम ये अपना ये हक समझ लेते हैं, अपना हक फाइक समझते हैं कि वो पाकिस्तान को बाहर बैठ के जितनी गालियां देंगे, पाकिस्तानी माशरे को जितना बुरा भला कहेंगे, पाकिस्तानी सियासत में से जितने कीड़े निकालेंगे, उतनी ज़्यादा उनकी दुकान चमकेगी। लेकिन लॉर्ड नज़ीर उन लोगों में से हैं जो बहरहाल तनकीद भी करते हैं पाकिस्तान पर, मतलब बेताशा तनकीद करते हैं, लेकिन कई ऐसे बहुत क्रूशल मौके आए जब उन्होंने खुलकर पाकिस्तानी अवाम के मौक़िफ़ की हमायत की है, पाकिस्तानी ये हुकूमत के मौक़िफ़ की हमायत की है। ख़ास तौर पर कश्मीर के मसले पर जो उनका स्टैंस है वो ज़बरदस्त है। मैं चूंकि ये वो लफ्ज ठीक बोल गया था ना, रिप्रेजेंट, सिर्फ उसकी जलसी में इसने मेरी बात को कहा कि नहीं तुम ये नहीं कह रहे जो ये है। बाकी ये जो बात तुम कर रहे हो ना कि वहां पे बैठ के तनकीद जहां बनती है वहां की जाए और जहां तारीफ बनती है या हेल्प बनती है पाकिस्तान की गवर्नमेंट की वहां वो भी की जाए, ये बिल्कुल 100% मैं तुम्हारे साथ एग्री करता हूँ। कोई भी शख्स हो पाकिस्तान का, मैंने यार कई ऐसे बंदे देखे हैं वो यहाँ पाकिस्तान की सरहद क्रॉस करते हैं तो मुल्क को गालियां निकालनी शुरू कर देते हैं, सिर्फ वो सरहद पार लोगों को खुश करने के लिए। हालांकि असल बात ये है, सच जो है वो पेश किया जाए और असल भी यही है कि जो तनकीद का पहलू बनता है उस पर तनकीद की जाए। भाई जो बात ठीक है उस पर तो खुदा के वास्ते को तारीफ के 2 लफ्ज बोल दो, और खास तौर पे बाहर बैठ के जब तनकीद शुरू की जाए, उंगली उठाई जाए तो ये एहतियात करनी चाहिए। हमने परसों जब शर्मीन उबैद साहिबा के मसले पर बात कर रहे थे तो यही बात की थी ना कि अपने माशरे पर तनकीद भी करनी चाहिए और जहां पर वो तारीफ डिजर्व करता है आपका माशरा, वहां पर खुलकर तारीफ भी की जानी चाहिए। सिर्फ तनकीद को बेचना अपना शआर नहीं बना लेना चाहिए। यहाँ पे कई ऐसी एनजीओ बनी हुई हैं यार जो सिर्फ तनकीद को बेच के तो करोड़ों रुपये कमा रही है। और इसमें मजे की बात यह है कि जो इनको पैसे दे रहे हैं लोग, वो कभी इस चीज को नहीं चेक करते कि ये निरी गालियां निकालते जा रहे हैं, ये गालियां सच्ची निकाल रहे हैं, ये झूठी निकाल रहे हैं, ये हमसे सिर्फ पैसे निकलवाने के लिए तो नहीं ऐसा कर रहे। अच्छा, एक और बात तुम्हें मैं मजे की बताऊं, कभी आज तक किसी एनजीओ के अगर गबन का केस सामने आया तो ये तो हो जाता है कि वो एनजीओ में से बंदे रिप्लेस कर दिए जाते हैं या बदल दिए जाते हैं। ऐसे कभी भी नहीं हुआ कि गबन के खिलाफ उस एनजीओ के मतलब कोई कार्रवाई की। नेवर, कभी नहीं हुआ। अभी कुछ अर्सा पहले मुझे याद है कि पेशावर में महकमा तालीम में एक एनजीओ काम कर रही थी, फॉरेन फंडेड एनजीओ, उसमें यूनिसेफ के ज़ेरे तमाम काम हो रहा था। $47 मिलियन के गबन का इंकशाफ हुआ, उसके बाद चंद ओहदेदार बरतरफ किए गए, लेकिन आज तक
آج تک 1 इंच कार्रवाई आगे नहीं बढ़ी, किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। नहीं, वो जो पाकिस्तान के खिलाफ बातें सुनने वाले लोग हैं वो एनजीओज को हरासा नहीं ना करना चाहते, वो कहते हैं लगे रहो मगर ये एहतियात के साथ। इसी तरह मुझे याद है लाहौर में एक चेहरों पर मुस्कुराहट के हवाले से काम करने वाली एक एनजीओ है, जिसके बारे में इंकशाफ हुआ था कि इटली से लाखों डॉलर उस एक खातून ने यहाँ पे इमदाद के नाम पर वसूल किए हैं, और जब उनकी एक इंक्वायरी टीम यहाँ पर लाहौर में आती है तो वो देखती है कि इस खातून ने तो चंद झुलसी हुई खवातीन के चेहरों की तस्वीरें हमें इंटरनेट पर मेल की हैं, उसके अलावा यहाँ पर तो कोई काम हुआ ही नहीं इस हवाले से। जिन औरतों के चेहरों पर तेजाब फेंका गया है या उनके चेहरे झुलसा दिए गए हैं, उस हवाले से तो यहाँ पर प्रैक्टिकली कोई काम हुआ ही नहीं है। उस पर भी जब यानी लाखों डॉलर गबन का इल्ज़ाम बाकायदा साबित हो गया, लेकिन सिर्फ इटली ने इमदाद रोक दी, उसके बाद कोई कार्रवाई नहीं की गई। हाय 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 हाय, पता नहीं किस तरह के ये लोग हैं यार, अपने पाकिस्तान की इज्जत को दांव पे लगा के पैसे कमा रहे हैं यार। दूसरी भी कई एनजीओज यहाँ पे हैं जो बहुत अच्छा काम कर रही हैं, मुल्क की बेहतरी के लिए, आवाम की बेहतरी के लिए बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। ये लोग उनको नहीं देखते कि यार ये भी तो पाकिस्तानी हैं, ये भी पैसे ले रहे हैं बाहर से, मगर ये पाकिस्तान के हक में भी हैं, हमें भी इस तरह की मौत पड़नी चाहिए। नहीं, पता नहीं, मतलब अगर ऐसे कामों के लिए एनजीओज क्यों नहीं बनाई जाती, या बहुत कम तादाद में क्यों बनाई जाती हैं। मसलन अगर गरीबों के लिए बिलासूद कर्जे जारी करने के लिए एनजीओज क्यों नहीं बनाई जाती, 1-2 मौजूद है पाकिस्तान में। इसी तरह अगर ऐसी बच्चियां जिनकी जहेज की वजह से शादियां नहीं हो रही, उनके लिए जहेज का इंतजाम करने के लिए एनजीओज क्यों वजूद में नहीं आती। इसी तरह जो माएँ गुर्बत के हाथों खुदकुशियां कर लेती हैं, उनकी औलादें जो बेचारी बाद में बिल्कुल बेआसरा और बेमददगार रह जाती हैं, उनकी मदद के लिए एनजीओज क्यों वजूद में नहीं आती। इसलिए सिर्फ कि ये मतलब उनकी खबर या तस्वीर अखबारात में नहीं छपती ऐसी एनजीओज के लिए काम करने के लिए, यानी गैर मुल्की जो कुव्वतें हैं वो हमें फंड्स फराहम नहीं करती, इसलिए कि हम बड़ी बड़ी शाह-सुर्खियों का मौजू नहीं बनते इस तरह की एनजीओज बना के। यही निकलता है ना। मैंने ईमान से कई दफा सोचा कि कोई एनजीओ मैं बनाऊं, मेरे ज़हन में कई बड़े अजीब अजीब बुराइयां नजर आई हैं कि यार इनके मतलब मैं एनजीओ बनाऊं। मसलन ये छोटी चीज है, थोड़ा जुल्म है औरतों के ऊपर कि ये खामत जाते हैं दफ्तरों से जब घर, तो जाते ही जराबें उतार के अपनी फेंक देते हैं, और इसमें से इतनी बदबू आ रही होती है, और वो खतून खाना जो होती है वो बेचारी कामत को खुश करने के लिए नक पे हाथ भी नहीं रखती, उधर ही कह रही होती है कि मैं सदके जावा आ गए हो तुसी आज कितनी सीरियस बात करने लगे। नहीं, इस तरह के यार कई मिसाइल ऐसे हैं जिस पे फंड देने वाले बाहर के जो हजरात हैं वो भी खुश हो जाएंगे कि क्या बात है यार, बहुत अच्छी एनजीओ बनाई। ये एकदम जो अभी लोड शेडिंग के दौरान एकदम लाइट आती है, कई दफा बड़क पका पटाखा चल जाता तो नीचे बैठी खतून की चीख निकल जाती है, हाय मैं मर गई। इसके लिए भी मैं सोचता हूँ कि एनजीओ बनाई जाए कि बल्ब जो पाटे वो एहतियात से पाटे, और पहले बता के पाटे के भैन जी जरा तैयारी फाड़ लो मैं पाटन लगा, या फिर बेकस औरत के सर पे ना पाट जाए, परे जाके किधर मर्द के पास पाटे। अजीज साहब, अगर आप भी खवातीन के हकूक की बात करेंगे तो मर्दों के हकूक पर कौन बात करेगा? मर्द तो जालिम है, जुल्म करते हैं, औरतों के हकूक मिलेंगे तो एनजीओ बनना खत्म होंगी ना। मैं तो ये एनजीओ ये भी बनाना चाहता हूँ औरतों के हकूक के लिए। ये औरतें बेचारी इतनी इतनी भारी चीजें इतनी मुश्किल से उठा के तो अपने शोहरों को मारती है, और ये शोहर आगे से आराम से नीवे हो जाते हैं, चीज ऊपर से गुजर जाती है, हाथ धो गई बाजी वाह। एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। रहमान मलिक का कहना है कि इलेक्शन 2013 में होंगे, जबकि वजीर आजम ने इस साल को इलेक्शन ईयर करार दे दिया है। तो अगर वजीर आजम ने इस साल को करार दे दिया तो फिर रहमान मलिक की क्यों बात सुन रहे हो यार? हद हो गई, आप लोग अभी तक उनको वजीर आजम पानी व बिजली समझ रहे हो, अब वो फुल वजीर आजम बन गए हुए हैं बाइये ग्रेड के। ये रहमान मलिक साहब तो बेचारे खुद वजीर से मुअत्तल होकर मशीर बन गए हैं, एक दफा और मुअत्तल हुए तो मशीर से कफगीर बन जाने। जिस बंदे की अपनी गड्डी पीछे को जा रही है उसने इलेक्शन की तारीख आगे की देनी है। ये जो राजा परवेज अशरफ साहब तारीख दे रहे हैं ना, नहीं राजा साहब की तारीख नहीं ठीक है अपना, ये जो रहमान मलिक साहब तारीख दे नहीं, रहमान मलिक की तारीख
किसी और बंदे ने तारीख नहीं दी? नहीं। चल तारीख हुआ है कि ये दोनों तो गलत तारीख देते हैं। नायरीन आइंदा किसी और बंदे की तारीख का इंतजार करें। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के छुपे हुए दुख शेर बनकर जुबान पर आ गए। मैं सदका मांवारी जाऊं, मैं सदके जाऊं, तमाले डालूं अपने मुर्शिद की। हाय हाय हाय। बस फिर ऐसे ही है ना, बंदा दुख में ही शायरी करता है ना, खुशी में कौन करता है शायरी? या दुख में शायरी होती है या इश्क में शायरी होती है। इश्क वाली मेरे मुर्शिद की उम्र नहीं रही, अब दुख में शायरी कर रहे। अब तुम देखना 2-3 हफ्ते में मेरे मुर्शिद ने चिमटा सीख लेना है और अपने दोस्तों को दुखियाना शायरी गा के सुनाया करना। फिर मेरे आह जुगनी, फिर मेरे आह जुगनी कहंदी है, फिर मेरे आह जुगनी जुगनी पीएम हाउस च रहिंदी सी, नखरे नल उठदी बहिंदी सी, ओ हुंदा सी जो कहंदी सी, फिर मेरे आह जुगनी, फिर मेरे आह जुगनी कहंदी है, फिर मेरे आह जुगनी। ओ सुनिया कोट कचहरियों आया, ओ ना अपने कोल बुलाया, जुगनी अपना कीता पाया, हो फिर मेरे आह जुगनी, फिर मेरे आह जुगनी कहंदी है, फिर मेरे आह जुगनी। ओ जुगनी कीती ना जद पहल, ओ ना कर दिता ना अहल, छड़ने पै गए ताज महल, हो फिर मेरे आह जुगनी, हो फिर मेरे आह जुगनी कहंदी ए, मुल्तान दी बस च बहिंदी ए, ए मूंहों कुजना कहंदी ए, फिर मेरे आह जुगनी, फिर मेरे आह जुगनी, हो फिर मेरे आह जुगनी। जुगनी जा बड़ी मुल्तान, ओथे वड्डे वड्डे पहलवान 94,000 वोट पान, जुगनी इथे ही खुश रांदी है, सोन हलवे पईए खांदी है, फिर मेरे आह जुगनी, फिर मेरे आह जुगनी कहंदी है, फिर मेरे आह जुगनी। ओ मेरी जुगनी ते धागे बग्गे, जुगनी ओदे मूंहों फब्बे, जिन्नू 60-86 वजे, हो फिर मेरे आह जुगनी, फिर मेरे आह जुगनी कहंदी है, फिर मेरे आह जुगनी, फिर मेरी आह जुगनी, फिर मेरी आह जुगनी। आगे कौन सी खबर है? अर्जेंटाइन में दुनिया का अनोखा चिड़ियाघर, जहां शहरियों से जंगल का बादशाह शेर हाथ भी मिलाएगा। शाबाश, किस बात का ये बादशाह रह गया जी, शहरियों से हाथ मिलाता फिरेगा। देखो ना को प्रोटोकॉल ना सिक्योरिटी, आम शहरियों से हाथ मिलाएगा। इसे चाहिए ये बादशाह है, ये पिछले पिंजरे में जाके बैठे आराम से, पहले बनमानस आने जाने वालों को चेक करें, भाई जी इधर आओ, बादशाह को मिलना है, हमें नहीं हमने जाने देना। एक मिनट ये रहा, ये इसने जबरदस्ती खारिज डाली है यार उसको खारिश होती है, बनमानस के पास हजामत कराने के लिए पैसे नहीं होते, तो बेचारे के बाल बांध जाते हैं, फिर उसको खारिश पड़ जाती है। चेक कराओ पहले, एवं बादशाह से मिल सकते। चलो उधर जाकर रजिस्टर में नाम लिखाओ, चलो दौड़ो। फिर बंदा रजिस्टर में नाम लिखा के अंदर बादशाह से मिलने जाए, अंदर बादशाह फिर इस्तकबाल करे, आओ मलक साहब बैठो, ओए दरबारी 2 गिलास हिरन का खून लेके आओ। ठहरो, चीनी खांदी हो या शुगर हो गई है? मैं तो फिक्का ही पीना, मैनू शुगर हो गई है। एक फिक्का ते एक मिठा ले आया। को बादशाह को मामूली बंदा होता है यार, हमें हर बंदा जाके मिल ले, मलक साहब मिल के जाए, दूसरा दरबारी आए, वो फिर उसी तरह चेक चुक करा के अंदर जाए, फिर बादशाह के आओ बादशाह बैठो। दरबारी भट्ट साहब आए ने ऐद की हिरन पूरा ही ले आया। ठहरो, भट्ट साहब दूर से आए हैं, इन्होंने नाश्ता भी नहीं किया हुआ, एक हाथी की सब्जी भी ले आओ। हाँ जी, अच्छा सब्जी भी ले आओ और खबी भी ले आओ। वाह, आओ शेख साहब आए हैं, बैठो। दरबारी शेख साहब आए हैं, बांदर दे कान वड के ले आया। इस तरह मिले बादशाह यार, जंगल का है, शहरियों को मिलता फिरता है, आम शहरियों को भी मिल रहा है। ये बादशाह या इसका जंगल में पानों सिगटों का खोखा है। पुलिस अफसरान की तोंदें कम करने की कोशिशें रंग ना लाईं।
آخری آپشن کے طور پر کرکٹ کھلانے کی تجویز. اور شروع کرو جلدی شروع کرو. چل میرا بیٹا بال کرا اور ٹاس کالا کرن دے ہو. میں جو کہتا پہلے میری باری تو بس گل ختم ہو گئی. پولیس تو پہلے کسی دواری ہوتی ہے. چل شاباش گیند کرا فٹافٹ. چل شاباش لیا ادھر انہوں لیا میں دس رہے نو ایک ہی میرے سامنے میں بڑے ملزم مکالے نے سٹ گیند رہا. نہیں بے نہیں تو گیندے تھے ہی ہلے. اوے اللہ جی اندروں اپنا بیٹ لے کے آئے. وہ لیدر دا بیٹ لیا لیدر دا. وہ جی اتنے لکھے آ جا میرے بال ماں تیرا انتظار ہے. وہ لے گیا لیا ادھر بڑھا ادھر. چل بھی کرا بال بالو. تینوں کی میں جویں مرضی بلا چکا تو بال کرا. بلکہ بال کرا نا اتنے بال نو لمیا پا. اتنے پیا پہ چھکا ہو گیا تا گئی رکھ اتنے ذرا اینو. چل کرا لیا ادھر نہیں گیا باؤنڈری باہر. ادھر لیا اینو گیند نو ادھر لیا. گیند کے اتنے وڈے مار کرنا ملزم لکھ دے رہا. ادھر ملزم لے پھر پتہ لگے گا. کرا ہوں کرا لیا ادھر لیا سٹ بہت ہی تو تیز آدمی ہے. نام مرادہ گیند نال 1000 روپیہ بن دیتا ہی ہو. بے وقوف. خبردار اگو تو یہ جی ڈیلیوری کا سٹی میں بندہ دے. چل بھٹ بیٹھ تو برا. یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ. ہمارے ساتھ رہیے گا. یار پاجنید یہ تم نے نئے وزیر اعظم صاحب راجہ پرویز اشرف جو ہیں ان کے کابینہ کے پہلے اجلاس کی خبر پڑی تھی. ہائے ہائے ہائے. دیکھو ان کا مائی اپنی جگہ پہ. 1 منٹ کے لیے سوچو کہ لوڈ شیڈنگ ختم ہو گئی ہوئی ہے ملک سے. اچھا اس کے بعد تم سوچو یار راجہ پرویز اشرف صاحب کی وہ حرکت کابینہ کے پہلے اجلاس میں اللہ لوگ کے وہ پورے ٹائم پہ پہنچ گئے ہیں. اور جب پہنچے ہاں وہ تو کوئی وزیر بھی نہیں تھا آیا ہوا اجلاس میں. ہائے ہائے ہائے. آدھ گھنٹے تک وہ اپنے وزراء کا انتظار کرتے رہے. ہاں اور بیٹھ کے بیچارے میرے حال گانے شانے گاتے رہے ہوں گے. آ جا تینو اکھیاں اڈیک دیاں راجا تینو مکھیاں اپنا اکھیاں اڈیک دیاں آ جا تینو اکھیاں اڈیک دیاں. ہر بات کو تو مذاق میں ڈال دے. تو تعریف کرنی ہے تو کھل کے کرو. یہ اچھا نہیں مان سے میں سیریس کہہ رہا ہوں. میں مذاق نہیں کر رہا. بڑی میری طبیعت خوش ہوئی ہے کہ یار وزیر اعظم صاحب کا پہلا اجلاس ہے وہ پورے ٹائم پہ پہنچے. غور کرو کہ پابندی وقت کا جو معاملہ ہے وہ یعنی وقت پر نہ پہنچنا. ہم لوگ بحثیت قوم ہم وقت پر کسی جگہ کسی تقریب میں کسی موقع پر وقت پر پہنچنے کو اپنی توہین سمجھتے ہیں. یعنی ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم چھوٹے ہو جائیں گے اگر ہم وقت پر پہنچیں گے. اور جس کو اللہ تعالیٰ نے جتنا بڑا منصب عطا فرمایا ہے وہ اتنا ہی اپنا فرض اولین سمجھتا ہے کہ اتنی زیادہ تاخیر سے پہنچے. ایسا ہی ہے میرا خیال. بالکل. وزیر اعظم تو کئی گھنٹے لیٹ جاتے ہیں تقریبات میں. میرا خیال ہے راجہ صاحب اس لیے پورے ٹائم پہ پہنچ گئے ہیں کہ میری کرسی کو اور نہ بال لے. یہ دیکھو. اچھا راجہ صاحب کے اس اقدام کی مزید یعنی آسانی کے ساتھ تعریف کی جا سکتی تھی اگر وہ جو ان کے وزراء جب تاخیر سے آئے ہیں تو ان کی بھی تھوڑی سی سرزنش کر دیتے. بے شک ان میں کئی ایسے ہیں جو اسی کرسی کے خواہش مند بھی تھے اور بہت زیادہ سیاست کے میدان میں ان سے زیادہ تجربہ بھی رکھتے ہیں. لیکن اگر وہ جو تاخیر سے زیادہ ہی تاخیر سے وزراء آئے ان کی اگر تھوڑی سی وہ ان کو انتباہ بھی کر دیتے تو میرا خیال ہے ان کی تعریف کرنا ذرا ہمارے لیے زیادہ آسان ہو جاتا. میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب میں نے یہ واقعہ پڑھا تو میرے ذہن میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا ایک بڑا خوبصورت ایک واقعہ ذہن میں آ گیا کہ جب قیام پاکستان کے بعد اسٹیٹ بینک کی بلڈنگ کا افتتاح ہونا تھا تو قائد اعظم شدید علالت کے باوجود اس تقریب میں وقت مقررہ سے 5 منٹ پہلے پہنچ گئے اور وزیر اعظم نوابزادہ لیاقت علی خان اور دیگر کئی وزراء اور کئی مسلم لیگی عمائدین اور رہنما جو ہیں وہ اس وقت تک تقریب میں نہیں پہنچے تھے. قائد اعظم نے وقت مقررہ پر تقریب شروع کی اور اپنی تقریر شروع کر دی. لیکن تقریر شروع کرنے سے پہلے انہوں نے وزیر اعظم سمیت اور جتنے ان کے کابینہ کے ارکان تھے ان کی کرسیاں اٹھوا دی تھیں. اور قائد اعظم کی تقریر کے دوران جب یہ تمام لوگ وہاں پر آئے تو انہوں نے تقریر قائد اعظم کی کھڑے ہو کر سنی تھی. ہائے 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 کیا ہی اچھا ہوتا کہ راجہ پرویز اشرف صاحب بھی سب کی کرسیاں اٹھوا دیتے کھڑے ہو کے اجلاس اٹینڈ کر. سب نے کھڑے ہو جانا تھا مگر
5 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਫਰਦੌਸਾ ਸ਼ਕਵਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬਣੇ ਪੁੰਜੇ ਹੀ ਬੈਠ ਜਾਣਾ था। नहीं यार, बहरहाल हमें अल्टीमेटली अपना ये जो कौमी मिजाज है, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि ताखीर से पहुंचना हमारा एक कौमी ट्रेडमार्क बन चुका है, इसको तब्दील करना पड़ेगा, अब वरना हम बहुत पीछे रह जाएंगे। और कब तक हम यूरोप की हर मामले में जब आप ज़बरदस्ती का मुकाबला शुरू कर देते हैं, लेकिन कभी हम ये ज़हमत नहीं गवारा करते कि वो आज अगर इस मकाम पर हैं तो क्यों हैं। उसकी एक बहुत बड़ी वजह पाबंदी वक्त भी है। बिल्कुल यार, अगर वक्त का एहसास कर लिया जाए तो उसका नतीजा बहुत खूबसूरत निकलता है। ये तुम देखो ना कि ये जो पंजाब के वजीर आला है शहबाज शरीफ साहब, ये मैंने सुना है फजर की यानों के वक्त ही सवेरे सवेरे काम पे निकल जाते हैं रोटी वाला डब्बा पकड़ के। ये उनके बारे में है कि वो अलग सुबह खुद भी काम पर आ जाते हैं और अपने अफसरान को भी तलब कर लेते हैं। इसीलिए तो सारी पुलिस की दौड़ें लगी होती हैं। पुलिस की दौड़ें अपनी जगह, लेकिन तकरीबात में तो वो भी खासी तखीर से ही पहुंचते हैं। और पुलिस की दौड़ों का जहां तक मामला है तो अभी कल के अखबारात में एक तस्वीर शाया हुई है, तुम्हारी नज़र से भी गुजरी होगी, कि गुजरांवाला में जिस जगह पे 8 कत्ल हुए हैं वहाँ पे वज़ीर आला साहब गए हैं। बहुत अच्छी बात है, जाना चाहिए, जाते हैं वो। लेकिन एक जो मंज़र जो अखबारात के जो कैमरामैन उन्होंने अपने कैमरे में महफूज किया है और अखबारात में शाया हुआ है, मेरा ख्याल है कि वो मंज़र जो है वो पंजाब पुलिस के लिए भी काबिल फ़ख्र नहीं है और ख़ुद वज़ीर आला के भी मेरा ख्याल शान शान नहीं है। वो क्या मंजर था जी? वो मंजर ये था कि वज़ीर आला साहब कुर्सी पर तशरीफ़ रखते हैं और गमज़दा खातून के साथ, लेकिन आरपीओ गुजरांवाला, डीआईजी गुजरांवाला वो ज़मीन पर बैठकर वज़ीर आला को ब्रीफिंग दे रहे हैं। मेरा ख्याल है कि ये पंजाब पुलिस के शान शान नहीं है। ओ भाई जी तुसी टीआई ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, टीआई ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਐਸਐਚ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਯਾਰ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਭਾਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੀ ਨਾਂ ਦਾ ਭਾਈ ਬਲੀ ਵਾਲਾ। बहरहाल मेरा ख्याल है शहबाज शरीफ साहब को ब्यूरोक्रेसी और पुलिस अफसरान के साथ अगर वो नरमी इख्तियार नहीं भी कर सकते तो कम से कम थोड़ा सा हिफ्ज़ मरातब का ख्याल रखना चाहिए। ਉਹਨੇ ਜਿਹਨੇ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ। ਮੈਂ ਕਰੀ ਡਿਊਟੀ ਨਾਲ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ 4 ਵਜ ਗਏ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਜੀ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਡਾਈਟਿੰਗ ਤੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਭੁੱਖ ਨਾਲ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਗਏ ਜਨਾਬ। ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਂ ਜੇ ਕੀ ਕਰਨ ਡਏ ਹੋ? ਅੱਗੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਓ ਥੋ ਤੱਕ ਕਿਲੋ ਅਮਰੂਦ ਲੈ ਕੇ ਖਾ ਲੈ। और वो भी मुफ्त। ਉਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਿਓ ਪੈਸੇ ਭਾਈ ਜੀ, ਪੈਸੇ ਦਿਓ। ਅੱਗੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਬੜਾ ਤੋਂ ਮੁੱਲ ਲੈ ਕੇ ਖਾ ਲੈ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਐਸਾ ਅਫਸਰ ਨਹੀਂ, ਤੇ 5 ਰੁਪਏ ਕੱਢ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ। 5 ਰੁਪਏ ਯਾਰ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਅਮਰੂਦ ਦੇ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਨਾਬ 75 ਰੁਪਏ ਦੇ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਨੇ, 5 ਰੁਪਏ ਦੇ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਚ ਕੀੜੇ ਹੁੰਦੇ ਜੇ। यार बात हम कर रहे थे पाबंदी वक्त की, तुम किधर ले गए हो? हाँ सॉरी, आई एम सॉरी, मुझे वो ऐसा चढ़ गया था। वक्त की पाबंदी ना करने की इल्लत में हम क्यों नफसियाती तौर पर गिरफ्तार हुए, इसकी सबसे बड़ी वजह मेरी राय में ये है कि हमें पता होता है कि मैं पहले जाके क्या करूंगा, फलां तकरीब में या फलां मौके पे जो लोग भी आए होंगे वो सब ताखीर से आएंगे। हम एक दूसरे की वजह से इस मुसीबत में गिरफ्तार हुए हैं। सही। हाँ जी, आप किसी को शादी का टाइम पूछे ना तो वो कहते हैं भाई जी कार्ड पे तो 8 बजे लिखा हुआ है, वैसे 10 बजे से पहले किसने आना। लेकिन तुम ये भी देखो कि जब से ये 10 बजे शादी हॉल्स बंद करने वाला कानून राइज हुआ है, इस आदत में भी बहुत ज्यादा फर्क पड़ा है। लोगों को पता है, वही जो मैं बात कर रहा हूँ कि जब पता हो कि तकरीब खत्म हो जानी है तो लोग वक्त मुकर्ररा पर अब सारे पहुंचते हैं। बिल्कुल सर, हमें वैसे मजमूई तौर पे भी अपना रवैया सारा तब्दील करना होगा, वरना हम बहुत कुछ लूज कर रहे हैं। बिल्कुल। अच्छा, इस हवाले से जापानी जो है वो वर्ल्ड लीडर है, वहां पर ये नहीं कि वक्त मुकर्ररा पर पहुंचते हैं वो लोग, बल्कि वक्त मुकर्ररा पर पहुंचने को भी वो मायूब समझते हैं, वो वक्त मुकर्ररा से पहले हर जगह पहुंचते हैं। अच्छा, इस हवाले से अगर पाकिस्तान का किसी मुल्क से मवाजना किया जा सकता है तो वो बोलीविया है। अब बोलीविया वो मुल्क है जहां पर पाबंदी वक्त ना करना बाकायदा एक मजाक की सूरत इख्तियार कर गया है। वहां पर 2 तरह के टाइम है, एक स्टैंडर्ड टाइम और एक बोलीवियन टाइम। बोलीवियन टाइम का मतलब है स्टैंडर्ड टाइम से 1-1.5 घंटा ज्यादा ताखीर से। और लेकिन वहां पर वहां का जो सदर है बोलीविया का, इवो मोरालेस, उसके साथ 2010 में एक अजीबोगरीब वाक़या पेश आया। वहां पर वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ताखीर से पहुंचता है तो सारा मीडिया वॉकआउट कर जाता है उस ताखीर की वजह से। सही। चंद दिनों बाद वो कौम से खिताब करता है और पिछले 1 साल के दौरान पाबंदी वक्त ना करने की वजह से जो कौम को मजमूई तौर पर माली नुकसान होता है वो पूरी कौम के सामने रखता है और अपने रवैये की भी कौम से माफ़ी मांगता है और कौम से ये अहद लेता है, अवाम से ये अहद लेता है कि आइंदा के बाद मैं भी पाबंदी वक्त करूंगा और वो तमाम सरकारी अफसरान और पूरी कौम मेरी तकलीद करेगी। और वो फिर एक पैकेज का ऐलान भी किया जाता है बोलीविया में कि जो लोग आइंदा से पाबंदी वक्त का ख्याल रखेंगे उन्हें तनख्वाह के साथ बोनसेस मिलेंगे।
واہ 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 واہ، اس حوالے سے بونس تو پھر میرا بھی بنتا ہے. کیوں؟ یار میں تم سے پہلے آگے یہاں بیٹھا ہوتا. یار میں آیا تم سے پہلے ہی ہوتا ہوں. میں نیچے کلٹین میں دال چاول کھانے چلا جاتا. تمہیں پتہ دال چاول میری کمزوری ہے. اب کلٹین والا دیر کرا دیتا ہے، آدھا گھنٹہ مانتا ہی نہیں آدھار پہ. دنیا میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. عزیز صاحب آپ کی اجازت سے حسب ڈاک کی پہلی میل پڑھ کے سنانے لگی ہوں. پڑھ دو، مجھے بھی پتہ ہے پہلی میل ہے. میں کب کہہ رہا ہوں کہ پونے گھنٹے سے تم تقریر کر رہی ہو. مجیب شاہ ساہیوال سے لکھتے ہیں سلام حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام. عزیز صاحب ایک بات تو بتائیے، جب پرائم منسٹر ہے تو ڈپٹی پرائم منسٹر کی کیا ضرورت ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ جو کسر رہ گئی ہے وہ سمجھ تو گئے ہوں گے آپ. تصدیق کرو یا تردید کرو اس تاثر کی. نہیں میں نہیں بولوں گا، تم بتاؤ. یار پکڑ لیا کرو جب مشکل بات ہو تو نہ ایسے کیا کرو. سیدھی سیدھی بات ہے، یہ ایک سیاسی فیصلہ ہے. اس عہدے کی تو کوئی اہمیت نہیں ہے. ابھی تو کوئی اختیارات بھی وضع نہیں کیے گئے ڈپٹی پرائم منسٹر کے لیے. میرا خیال بہت قبل از وقت ہے اس پر کوئی تبصرہ کرنا. میرا خیال ہے سیاسی طور پر کاف لیگ کے لیے اس فیصلے کی اس سے زیادہ کوئی اہمیت نہیں ہے کہ جو گرتی ہوئی ساکھ ہے اپنی پارٹی کی اس کو کسی حد تک بچایا جا سکے. اور کیا ہے جی اس بارے میں تو یہ کہوں گا کہ سوال کیا تھا؟ انہوں نے کہا ہے جی جب پرائم منسٹر ہے تو ڈپٹی پرائم منسٹر کی کیا ضرورت ہے؟ اس بارے میں تو عیی نے بہت پہلے فرما دیا تھا، جد وڈا سپیکر جو آواز پہنچاندا سی تے نکے کڈن دی کی لوڑ سی. وہ تو نکے سپیکر کڈ کے انہاں دیاں تاراں کڈ چھڈیاں نے. جنی دیر تک آواز کٹھی نہیں ہوئے گی دنیا تے کیویں پھیلے گی. ایک بندہ جو سڑک بناندا تو دوجا پٹ کے اودے چوں کی لبدا ہے. اندر بہ کے رولا پائی جاندے نے بتی چلی گئی ہے بتی چلی گئی ہے. باہر نکل کے ویندے نہیں گئی کدھر ہے. جے نہیں جانو ہٹدی تے جدھر روز جاندی ہے ادھر ویاہ ہی چھڈو. حضرت عزیزی نے ریمارکس اپنے ایک سٹیج پلے میں دیے. اچھا جی فیس بک پہ توحید احمد لکھتے ہیں عزیزی صاحب گجرانوالہ کی چند چیدہ خوبیاں بتائیے، ہمیں کچھ پتہ تو چلے. جی گجرانوالہ کی چند چیدہ خوبیاں پیش خدمت ہیں. گجرانوالہ میں بکرے کا گوشت بہت اچھا پایا جاتا ہے. گجرانوالہ میں بکرے کا گوشت بہت اچھا لایا جاتا ہے. گجرانوالہ میں بکرے کا گوشت بہت اچھا پکایا جاتا ہے. گجرانوالہ میں بکرے کا گوشت بہت اچھا کھایا جاتا ہے. اور کھانے کے بعد گجرانوالہ میں بکرے کا گوشت بہت اچھا سنایا جاتا ہے. سنایا جاتا کیا مطلب؟ آج تیری پرجائی نے ایڈی بوٹی پکائی، کھادا پھر میں 3 کلو گوشت. ہائے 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 میں تے ایڈی بوٹی ہی کھادی ہے، میں روٹی بھی نہیں کیتی. ایسے بولتے رہتے ہو. ہسنا تینوں تاں سناؤن دے ہاں کہ ہن کو بوتل شوتل منگا. ایسے بولتا جا رہا ہے. گجرانوالہ کے لوگ انتہائی ٹیلنٹڈ اور انتہائی مخلص ہوتے ہیں. یہ تو پتہ نہیں ہے بھی نہیں کہ گجرانوالہ میں ہوں ادھر کا. تم نے مجھے دیکھ کے تو یہ فیصلہ کیا کہ یار اتنا ٹیلنٹڈ اور اتنا مخلص. استغفر اللہ. اگلی میل پڑھو. راؤ شکیل اکاڑا سے لکھتے ہیں سلام عزیزی صاحب. وعلیکم السلام جناب اکاڑا صاحب. جب گیلانی صاحب پی ایم بنے تھے تو آپ نے انہیں اپنے مرشد کا اعزاز بخشا، اب راجہ صاحب کو بھی کوئی اعزاز بخشیں آپ. یا بھائی جی پہلی بات تو یہ ہے کہ مرید اعزاز نہیں بخشتا، مرشد اعزاز بخشتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے تو ان کو اپنا مرشد بنا لیا ہے جناب. یہ جو نئے راجہ صاحب آئے ہیں ان کو آپ اپنا مرشد بنا لیں، میں نہیں بنا سکتا. اور اس طرح کے میلے نہ کیا کریں ہمیں، مجھے میرا پہلا مرشد معطل کر دے. آپ بنا لیں راجہ صاحب کو مرشد، ڈالیں اکاڑے میں ان کے نام کی تمالیں، ہمیں کیا ہے. اور اکاڑے کی کلاکند اور لوڈ شیڈنگ بڑی مشہور ہے. ادھر سے کو 5 کلو کلاکند لے کے نا کسی بڑے بجلی کے میٹر کے اوپر رکھ کے اپنے مرشد کے نام کی نیاز دے. ارشد محمود ڈیرہ غازی خان سے لکھتے ہیں جنید صاحب 28 جون والے حسب حال میں عزیزی صاحب نے ماسٹر مجید کے کردار میں کامیڈی کرتے ہوئے حضرت سلطان باہو کے صوفیانہ کلام کا ایک مصرع استعمال کیا جسے یقیناً ہماری دل آزاری ہوئی. ہم عزیزی سے بے حد محبت کرنے والے لوگ ہیں
انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. ہاں مجھے بھی اس حوالے سے کچھ میلز اور میسیجز موصول ہوئے اور میرا خیال ہے کہ واقعی ہم سے غلطی سرزد ہوئی ہے. ہاں میں خود یار کبھی بھی ایسا اللہ معاف کرے کبھی بھی ذہن میں یہ نہیں ہوتا کہ کسی بزرگ کی, اور پھر اس سطح کے بزرگ سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ ہوئے ہیں, میں تو خود ان کا چاہنے والا ہوں جناب. اگر کوئی انجانے میں ایسی کوئی غلطی ہوئی ہے یا آپ کو فیل ہوا ہے تو میں جناب خود بڑی معافی چاہتا ہوں. سلطان باہو صاحب کا تو میں خود بڑا چاہنے والا ہوں. ہائے ہائے ہائے, اندر بیڑے اندر چیڑے اندر ونج مہانے ہو, 14 طبق دلے دے اندر تمبو وانگو تانے ہو. بیوٹیفل. ہم نے اس سے پہلے بھی کبھی بھی جسٹ فار دا سیک آف کامیڈی ہم نے کبھی اس بات کا بہت اہتمام کیا ہے, ہمیشہ اس بات کا خیال رکھا ہے کہ صرف کامیڈی کی خاطر کسی کی دل آزاری نہ کی جائے. جی جی, مزاح کا تو حسن ہی یہ ہے کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. وہ کون سا مزاح ہے جس سے کسی کا دل دکھ جائے. بڑی معافی چاہتے ہیں جناب ہم. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین کابینہ کی تشکیل نو پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ ہیں ایک مرتبہ پھر ہمارے چودھری صاحب. السلام علیکم چودھری صاحب. وعلیکم السلام جناب. اب ڈپٹی وزیر اعظم ہوئے ہیں تو ہمارے ہو گئے ہیں. نہیں نہیں چودھری صاحب, میں نے تو آپ کو مبارکباد بھی دینی تھی. خیر مبارک خیر مبارک. حکم کرو, رس ملائی کھاؤ گے یا برفی کھاؤ گے؟ نہیں نہیں, بڑی مہربانی چودھری صاحب. نہیں نہیں مگانے صوفی جا یار اتوں 2 رساں تے 2 دہی والے کولوں ملائی لوا کے لیا, نال برفی بھی لیا. برفی نہ ملے تو برف لے آئی تے نال سوا لے آئی. وہ کیوں؟ ایتھے ہی سوئے نال برف نو برفیاں بنا لیں گے. چودھری صاحب یہ آپ ہمیں کیسی مٹھائی کھلا رہے ہیں؟ جس طرح کے ہمیں عہدے ملے ہیں اس طرح کی مٹھائی ہے. آپ ہمارے عہدے ٹھیک کرا دیں, اسی مٹھائی ٹھیک کھوا دینے ہیں. چودھری صاحب اگر آپ کو عہدے پسند نہیں ہے تو آپ حکومت سے الگ ہو جائیں. اتنا سوکھا نہیں ہوتا حکومت سے الگ ہونا. کیوں؟ یہ تو ایسے ہی ہے کہ شادی کے بعد اللہ اللہ کر کے پیروں فقیروں سے تویز لے لے کے دعائیں کرا کرا کے گھر میں بچہ پیدا ہو تو بندہ انہوں کو رنگڑ دے. یا جنید صاحب آپ پار گرمیوں میں اے سی لگا کے گاڑی میں اور جا رہے ہوں بہاولپور کی طرف, اور رستے میں گاڑی پنچر ہو جائے, ٹھنڈی گاڑی میں سے نکل کے ٹائر بدلنا جتنا مشکل ہے نا اتنا مشکل چلتی حکومت میں سے نکلنا ہے. اچھا چلو مبارکباد اپنی جگہ, لیکن ایک ذرا وضاحت فرما دیں کہ ڈپٹی وزیر اعظم کا عہدہ تو آئین میں موجود ہی نہیں ہے. چلے اگر آئین میں موجود نہیں ہے تو پھر کیا ہوا, ہمارے دل میں تو موجود ہے نا. اور جو چیز دل میں ہوتی ہے اصل وہی ہوتی ہے. اس لیے یہ جو ڈپٹی وزیر اعظم کا عہدہ ہے اصل عہدہ یہی ہے. اچھا اور جڑا فل وزیر اعظم ہے وہ ایویں ڈمی ہوندا ہے. ویسے جیسا آپ کو کیوں ضرورت پیش آ گئی پرویز الہی صاحب کو ڈپٹی وزیر اعظم بنانے کی؟ یہ میرا خیال ہے آپ پنجابی فلمیں نہیں دیکھتے. ڈپٹی کے بغیر پنجابی فلم نہیں چلتی, تمہیں پتہ ہے اس گل کا. ہر دوسرے ڈائلاگ ڈپٹی آندا ہے ڈپٹی. اس لیے حکومت چلانے کے لیے بھی ڈپٹی بڑا ضروری تھا. ابھی تو میں سمجھتا ہوں کہ اسسٹنٹ وزیر اعظم بھی ہونا چاہیے, اچھا جوائنٹ وزیر اعظم بھی ہونا چاہیے, ایڈیشنل وزیر اعظم بھی ہونا چاہیے. فل وزیر اعظم تو ہے ہی. اکیلا وزیر اعظم ویسے بھی اتنا کام نہیں کر سکتا, اوپر سے اگر اسے کام آتا بھی نہ ہو تو زیادہ مصیبت ہے. تو پرویز الہی صاحب کو آتا ہے؟ اللہ کے فضل سے پرویز الہی صاحب کے پاس تو صوبہ چلانے کا بھی ایکسپیرینس ہے. صوبہ چلانے کا بھی اور سائیکل چلانے کا بھی. یہ اکیلا وزیر اعظم کسی لے اندر تاری لان چلا جاوے. تاری بات کو پنجابی میں تاری کہتے ہیں. اچھا اسی جس طرح تسی دس دے نا کہ ساڈے گھر چ 3 باتھ روم نے, اسی پنڈاں ہی دس رہے ہوندے ہیں کہ ساڈے گھر چ 3 تاری خانے نے. تو وزیر اعظم اندر چلا جائے کوئی خطاب لگانے کے لیے چلا جائے تو پیچھے گلے دے کوئی بندہ ہونا چاہیے نا.
لیکن جیسے ڈپٹی وزیر اعظم بننے کا کیا فائدہ, اختیارات تو ہیں نہیں آپ کے پاس. یہ واقعی بڑی بری بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ڈپٹی وزیر اعظم کے پاس اختیارات ہونے چاہیے. یہ زرداری صاحب کو چاہیے کہ فوری طور پہ ڈپٹی وزیر اعظم کو اختیارات دیں. کیا اختیارات ہیں؟ بھائی یہ جو اپنا فل وزیر اعظم ہے, یہ جب ملک سے باہر جائیں تو اس کے سارے اختیارات ڈپٹی وزیر اعظم کے پاس ہونے چاہیے. اچھا اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو فل وزیر اعظم ہے اسے زیادہ تر باہر ہی رہنا چاہیے. ایک جد منڈا جو کام چلان دے ہے تو پیو نو کی لوڑ ہے دکان تے جان دی. جو صاحب یہ ممکن ہے والا بتایا. یار ایڈا بھی میں کہڑا تینوں کوئی 3 پیلیاں کنک وڈن دا کہتا ہے. گل شروع تو کرو تسی. وہ کیا کہتے ہیں, ویئر دیر از اے ویل دیر از اے چودھری. لیکن چودھری صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر کے عہدے کی کوئی تک نہیں بنتی. دکھ کیوں نہیں بنتی؟ لاڑے دے نال سربالا نہیں ہوندا, وہ کو بنتی ہے دکھ. سوری. ساری دنیا نو پتا ہوندا کہ ویاہ دولہے دا ہون ڈیا, مگر نال سربالے نو بھی سلامیاں ہوندیاں. تو اس کا مطلب ہے آپ سلامیاں لینے کے لیے ڈپٹی وزیر اعظم بنے. نہیں ویسے کہہ رہا ہوں کہ سلام دعا تو اس سے بھی لیتے ہیں نا سارے. اہمیت تو اس کی بھی ہوتی ہے, تو کیوں نہیں بنتی. اور ویسے بھی زرداری صاحب نے یہ پی ایم کی سیٹ پہ اپنا پی اے بٹھایا ہے. پی اے ہاں پی اے مین پرویز اشرف ہے. اچھا جیسا جو آپ نے چودھری احمد مختار کی مخالفت کی ہے وہ آپ کا غیر جمہوری رویہ نہیں تھا؟ آپ کو کس نے کہا ہے ہم نے احمد مختار کی مخالفت کی؟ میڈیا تو یہی بتا رہا ہے. نہیں ہم نے کسی کی بھی مخالفت نہیں کی. اچھا ہم نے تو زرداری صاحب سے یہی کہا تھا کہ ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں, بس اس کے خلاف ہیں. تو مخالفت تو کی نا. نہیں ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں تھا. ہم نے کس لیے کرنی ہے مخالفت؟ اچھا ہم نے تو زرداری صاحب سے سیدھا یہ کہہ دیا تھا کہ جناب آپ جس کو مرضی وزیر اعظم بنائیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں صحیح. سوائے اس کے. اعتراض تو کر دیا نا پھر. نہیں ہم نے نہیں اعتراض کیا یار. ہم نے کس لیے کرنا ہے اعتراض؟ ہم نے تو کہا تھا کہ آپ بے شک اسے وزیر اعظم بنا لیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, مگر اسے بنائیں نا. یہ کہا تھا ہم نے. ہمیں کیا ضرورت ہے کسی سے اعتراض کرنے. ہم نے تو زرداری صاحب سے صرف اتنا کہا تھا کہ یہ جو احمد مختار ہے یہ مختار تو پہلے سے ہی ہے, تو جب آپ اسے خود وزیر اعظم بنائیں گے تو یہ خود مختار ہو جائے گا. اور اگر یہ خود مختار وزیر اعظم ہو گیا تو پھر کپڑے والی الماری جو سویس خط پھڑے جانے. یہ کیا بات ہے؟ خط زیادہ تر کپڑے والی الماری جو پھڑے جانے ہیں. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے. اللہ حافظ.